अस्सलामुअलैकुम। सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन प्रेस कर दीजिए ताकि नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको बआसानी मिलता रहे। बड़ा भयानक मंजर था। आग का एक बहुत बड़ा अलाव जल रहा था। आग के शोले काफ़ी ऊपर तक जाकर एक काफ़ी चौड़ा तख्तनुमा शेड से टकरा रहे थे। यूं लग रहा था जैसे कोई आग का फव्वारा चल रहा हो। कमरे के वस्त में तख्तनुमा शेड से आग के शोले टकरा रहे थे। वो हवा में मुअल्लक था और उस पर एक लहीम शहीम ऊंचा भयानक शक्ल का बुत मौजूद था। बुत के सीने से एक बाजू निकला हुआ था और उस बाजू के साथ 10 उंगलियों वाला बेढंगा सा हाथ था। साइड में और हाथ नहीं थे। बुत का चेहरा नीचे की तरफ झुका हुआ था, जैसे कि वो नीचे देख रहा हो। उसकी आंखों के इन नीचे फर्श पर एक भयानक शक्ल का आदमी अपने दोनों हाथ जोड़े और आंखों को बंद किए बैठा था। उस भयानक शक्ल आदमी के ऐन सामने आग के अलाव की दूसरी तरफ एक 15-16 साल की लड़की बेसुध पड़ी थी। लड़की क्या बल्कि वो हुस्न की देवी थी। उसकी रंगत इतनी साफ शफाफ और चेहरे के नकोश इतने हसीन थे कि आग के शोले उसके चेहरे से मुनक्किस होते नजर आ रहे थे। वो लड़की सहर किसी कैफियत में थी। उसकी आंखें तो खुली हुई थी मगर आसपास की कोई खबर ना थी। और फिर अचानक उस पुरस्रार माहौल में एक करख्त आवाज उभरी, ए पुजारी, हमने तेरी पूजा को कबूल किया, जल्दी कर, आखिरी भेंट दे ताकि हम तुझे तेरी ताकतों के बारे में बताएं। ये आवाज़ उस बुत के मुंह से आई थी जो कि ऊपर मोहल्लक था। उस आवाज़ का आना था कि पुजारी, जो आंखें बंद किए हाथ जोड़े आग के सामने बैठा कुछ पढ़ रहा था, उठकर लड़की की तरफ बढ़ा। लड़की का हाथ पकड़कर उसे उठाया और आग के सामने लाया और अचानक उसे आग के भड़कते शोलों में धकेल दिया। मगर ये क्या, उस पुजारी ने जिस तेजी से लड़की को भड़कती आग में धकेला था, उससे ज्यादा तेजी से वो लड़की शोलों के दरमियान से बाहर निकली और हवा में मुअल्लक हो गई। पुजारी, जो अपनी पूजा की कामयाबी पर खुश था, हैरत ज़दा रह गया, क्योंकि वो लड़की बगैर परों वाली किसी परी की तरह बुत के इकलौते हाथ की तरफ बढ़ी थी। उस लड़की के हाथ में ना जाने कहां से एक हथौड़ा नुमा हथियार आ चुका था। इससे पहले कि पुजारी कुछ समझता, उस हुस्न की देवी ने अपने हाथ में पकड़ा हथौड़ा नुमा हथियार जोर से बुत के इकलौते हाथ पर दे मारा। उस हथियार की जरब पड़नी थी कि एक भयानक आवाज के साथ उस बुत का हाथ बाजू से जुदा होकर नीचे गिर पड़ा। आवाज इतनी शदीद थी कि पुजारी ने सहम कर अपनी आंखें बंद कर ली। उस वसीओ और इस कमरे में कुछ लम्हे के लिए सन्नाटा छा गया। फिर पुजारी ने डरते डरते आंखें खोली और फिर जैसे हैरत से उछल पड़ा। आग के शोले मान पड़ रहे थे। बुत का 10 उंगलियों वाला बेढंगा हाथ त्रिशूल समेत जमीन पर पड़ा था और अब उस लड़की का कहीं नामो निशान नहीं था। पुजारी के चेहरे पर खौफ की परछाइयां गहरी होने लगी थी। दिल्ली शहर में वो बहुत खूबसूरत बंगला था। बंगला काफ़ी रकबे पर फैला हुआ था। मेन गेट से बाहर सड़क के दोनों तरफ दरख्तों की कतारें दूर तक चली गई थी। मेन गेट के अंदर पुख्ता रविश के गिर्द खूबसूरत फूलों के पौधे थे। बाउंड्री वाल के साथ साथ कई सायादार दरख्त अपनी बहारें दिखला रहे थे। मेन गेट का रुख मशरक की तरफ था। अभी फजर की अजानों का वक्त नहीं हुआ था। मेन गेट पर बावर्दी गार्ड्स खड़े थे। उस बंगले के तहखाने के एक वसी और इस कमरे में मुख्तलिफ किस्म की मशीनें पड़ी थी। कमरे की एक दीवार के साथ 10 फुट लंबी और 5 फुट चौड़ी स्क्रीन लगी हुई थी। कमरे में 3 अफराद बैठे थे। तीनों अफराद बेहतरीन 3 पीस सूट में मलबूस थे। उनकी उम्रें 50 के हिंसे को अबूर कर रही थी। उनमें से एक फर्द एक बड़े कीबोर्ड को ऑपरेट कर रहा था। स्क्रीन रोशन थी और शेड पर बने इकलौते हाथ वाले बुत, शेड के नीचे जलने वाली आग, पुजारी और नौउम्र हसीन लड़की सब नजर आ रहे थे। फिर उस बुत की आवाज़ सुनाई दी, पुजारी, हमने तेरी पूजा को कबूल किया, जल्दी कर और आखिरी भेंट दे दे ताकि हम तुझे तेरी ताकतों के बारे में बताएं। बुत की करख्त आवाज़ पूरे कमरे में गूंजी। कमरे में मौजूद तीनों अफराद मुस्तैद होकर बैठ गए। उनमें से एक जो कॉफ़ी पी रहा था बोला, डॉक्टर जावेद, प्लीज़ अब तुम चौकन्ने हो जाओ। डॉक्टर जावेद वो था जो कीबोर्ड को ऑपरेट कर रहा था। डॉक्टर जावेद ने सर हिलाते हुए कहा, फिक्र ना करो डॉक्टर रमीज़, मैं बिल्कुल चौकस हूँ।
تیسرا آدمی البتہ خاموش بیٹھا تھا. اس کی نگاہیں اسکرین پر جمی ہوئی تھی جہاں وہ پجاری اٹھتا نظر آ رہا تھا. پھر پجاری اس لڑکی کے قریب پہنچا اور لڑکی کو بازو سے پکڑ کر اٹھانے ہی والا تھا کہ خاموش رہنے والا آدمی تیزی سے بولا, ڈاکٹر جاوید پلیز ایکشن. ڈاکٹر جاوید نے سر ہلایا اور کہا, اوکے ڈاکٹر اقلیم. یہ کہنے کے ساتھ ہی اس نے تیزی سے مشین کے چند بٹن دبائے. بٹن دبانے سے لڑکی جسے پجاری نے آگ میں دھکیل دیا تھا فوراً حرکت میں آئی اور اچھل کر آگ کے الاؤ سے باہر نکلی. اس کے ہاتھ میں ایک ہتھوڑا نما ہتھیار آ گیا اور پھر لڑکی نے فضا میں تیرتے ہوئے اوپر جا کر ہتھوڑا مار کر بت کا ہاتھ توڑ دیا. اس کے بعد ہوا میں تیرتی ہوئی کمرے کے دروازے تک آئی اور آنن فانن ہوا میں تیرتی ہوئی دروازے سے باہر نکل گئی. ویل ڈن. ڈاکٹر اقلیم کے منہ سے بے ساختہ نکلا. اب کمرے میں موجود تینوں ڈاکٹرز کے چہروں پر تجسس کی کیفیت تھی, جیسے وہ کسی خاص واقعے کے انتظار میں ہوں. سب کی نگاہیں اسکرین پر جمی ہوئی تھی جہاں پجاری آنکھیں بند کیے سہما ہوا کھڑا کپ کپاتا نظر آ رہا تھا. اس کے چہرے پر خوف کی لہریں چھائی ہوئی تھی. پھر اس نے آہستہ آہستہ آنکھیں کھولی اور ڈرتے ڈرتے بت کی طرف دیکھا جس کا بازو ٹنڈ منڈ ہو چکا تھا. اچانک کمرہ گرجتی غضبناک آواز سے لرز اٹھا. بسواس. بت کے منہ سے قہر و غضب سے بھری آواز آئی تو پجاری رکوع کے بل جھک گیا. یقیناً بسواس اس پجاری کا نام تھا. برندرا موتی حاصل کرنے کے لیے تو نے برسوں تپسیا کی, مجھے خشکی اور نوعمر ناریوں کی بھینٹ دیتا رہا. آج تیری تپسیا کا انت تھا. تو سفل ہونے کو تھا. تیری غلطی سے میرا بازو کٹ گیا. اب تیرا پراشچت اسی صورت میں ہوگا جب تو مجھے نقصان پہنچانے والے کو نرک میں پہنچا دے گا. اور اب خود کو بچانے کے لیے یہی کرنا ہے. جلدی سے کر لے یہ کام, ورنہ تیرا انت اتنا دردناک ہوگا کہ تیری آتما سنسار میں بھٹکتی رہ جائے گی اور اسے شانتی نہیں ملے گی. بت کی آواز پورے کمرے میں پھیلتی چلی گئی اور پھر تینوں ڈاکٹرز نے اسکرین پر دیکھا کہ آگ بالکل بجھ چکی تھی اور پجاری کھڑا مٹھیاں بھیج رہا تھا. اس کی آنکھیں قہر و غصے سے بھر گئی تھی. ان تینوں نے ایک دوسرے کو دیکھا. پھر ڈاکٹر اقلیم بولا, میں نے برسہ برس تک جاپ یعنی چلا کاٹا تھا اور آج میں کامیاب ہونے والا تھا کہ رب العزت کے کرم سے اس کے کالے ارادے مٹی میں مل گئے ہیں. مبارک ہو تم کو بھی. ڈاکٹر رمیز اور ڈاکٹر جاوید نے یک زبان ہو کر کہا. پھر ڈاکٹر رمیز نے کافی کا آخری گھونٹ لیتے ہوئے کہا, یہاں تک تو کامیابی ہو گئی ہے. اب شیطان کے بت نے بسواس کو جو ٹارگٹ دیا ہے وہ اسے بہت جلد پورا کرے گا. ڈاکٹر جاوید نے اپنا چشمہ اتار کر میز پر رکھا اور اپنی ریوالونگ چیئر پر جھولتے ہوئے بولا, فکر نہ کرو جاوید, ہمارے بنگلے کی روحانی سیکیورٹی بہت ٹف ہے. بسواس یہاں آنے کی کوشش کرے گا تو اس کے دانت کھٹے ہو جائیں گے. ڈاکٹر اقلیم سر ہلاتے ہوئے کہنے لگا, سیکیورٹی تو اچھی ہے مگر اس شیطان کے چمچے بسواس کو نرک میں پہنچانے کا طریقہ بھی سوچنا ہے. اور پھر تینوں سوچ میں ڈوب گئے. وہ تینوں کھاتے پیتے بڑے گھرانوں سے تعلق رکھتے تھے. ڈاکٹر رمیز اور ڈاکٹر جاوید بچپن کے ساتھی تھے. انہوں نے اکٹھے کالج اور اسکول لائف گزار دی. ان دونوں کو کمپیوٹر سے شدید دلچسپی تھی, سو انہوں نے بی ایس سی کے بعد امریکہ میں جانے کا فیصلہ کیا. گھر سے کوئی روک ٹوک نہیں تھی, سو گھر سے اجازت ملتے ہی وہ امریکہ جا پہنچے. وہاں ایک اعلیٰ یونیورسٹی میں انہوں نے ایم ایس سی کے لیے داخلہ لیا. یونیورسٹی میں مسلمان ممالک اور دوسرے ممالک سے بھی لڑکے پڑھنے کے لیے آئے تھے, لیکن ان کی انڈرسٹینڈنگ اقلیم سے ہوئی. اس کا تعلق بھارت سے تھا. وہ بھی ایم ایس سی کرنے آیا تھا, لیکن اس کے خیالات بڑے انوکھے تھے. ایک دن وہ تینوں ایک کیفے میں بیٹھے ہوئے تھے کہ اقلیم بولا, یار یہ جدید دور ہے, ہر کوئی مادیت پسند ہے, لیکن میں سوچ رہا ہوں کہ کیا یہ جادو وغیرہ سچ ہے. رمیز برگر کھاتے ہوئے بولا, ہاں جادو کا وجود تو ہے, لیکن اس دور میں نہیں سمجھتا کہ کوئی جادوگر ہو. نہیں, جادوگر ہوں گے لیکن وہ اتنے زیادہ سامنے نہیں آتے. ویسے بھی ان دنوں جعلی سفلی علوم والے اتنے ہو گئے ہیں کہ کھرے کھوٹے کی پہچان ختم ہو گئی ہے. ویسے اقلیم, تم نے یہ بات کیسے چھیڑ دی؟ جاوید نے پہلے رمیز کی تردید کی, پھر اقلیم سے سوال کیا. اقلیم ہلکی سی مسکراہٹ کے ساتھ بولا, ہمارا جو بنگلہ ہے اس کے قریب ہی ایک ہندو رہتا تھا. وہ بوڑھا شخص تھا,
अक्सर वो जादू टूना वगैरह के बारे में बताता रहता था। जो आदमी दुनिया में अजियत से मरता है उसकी आत्मा भटकती रहती है, और जादू सीखने से आदमी को इतनी शक्ति मिलती है कि वो जो चाहे कर सकता है। इसके अलावा वो एक मूर्ति का भी जिक्र करता था कि मूर्ति हासिल करने वाले को समझो दुनिया जहाँ के ख़जाने मिल गए, मगर वो मूर्ति हासिल करना बहुत मुश्किल है। अकलीम ने वजाहत की तो जावेद ने पूछा, ये कैसी मूर्ति है और इसे हासिल करना क्यों मुश्किल है? अकलीम ने जवाब दिया, वो बूढ़ा कहता था कि वो मूर्ति बहुत ताकतवर है और जिस जगह वो रखी है वहाँ कदम कदम पर कुंडल यानी हिसार हैं। उन कुंडलों को तोड़ने के लिए लंबे अरसे तक तपस्या और पूजा करनी पड़ती है, और अगर तपस्या में कोई गलती हो जाए तो पूजा करने वाला नष्ट हो जाता है। उस बूढ़े का दावा था कि वो उस अमल को जानता है जिसके ज़रिए मूर्ति तक पहुंचा जा सकता है। अगर वो उस अमल को जानता है तो वहां पहुंचने की कोशिश क्यों नहीं की उसने? रमीज़ ने कता कलामी करते हुए कहा, मगर अकलीम ने अपनी बात जारी रखी। बूढ़े का कहना था कि उस अमल करने वाले को बेपनाह ताकतें मिल जाती हैं जिनको काम में लाकर वो मूर्ति हासिल कर सकता है। चूँकि मेरा घर उसके घर के करीब था, इसलिए मैं अक्सर उसके पास जा बैठता और उसकी बातें सुनता। वो गैर शादीशुदा था और इस बारे में उसकी मंतक निराली थी। वो कहता था कि शादी का मतलब है कि अपनी फितरी प्यास बुझाई जाए, लिहाजा बेहतर है कि पहले बेपनाह ताकत हासिल कर लो और फिर फितरी प्यास बुझा लो, लेकिन शादी करके नहीं। शादी से आदमी बंध जाता है। बड़ी निराली मंतक थी उसकी। रमीज़ ने मुस्कुराते हुए कहा तो अकलीम भी हौले से मुस्कुरा दिया। जावेद ने पूछा, लेकिन यार अकलीम, अमेरिका के इस मादा परस्त माहौल में तुम्हें उस जादूगर बूढ़े की याद कैसे आ गई? चलो अभी असाइनमेंट तैयार करना है, छोड़ो इन बातों को। फिर वो तीनों कैफ़े से उठकर हॉस्टल चले आए, लेकिन तीनों उस मूर्ति के बारे में सोच रहे थे अपनी अपनी जगह। फिर वो तीनों अपनी अपनी पढ़ाई में मसरूफ़ हो गए, लेकिन हर हफ्ते के अख्तिताम पर वो ज़रूर मिलते और अक्सर व बेशतर मूर्ति और उस बूढ़े के बारे में बातें भी करते। लेकिन अब वो इस मौजू को संजीदा ले रहे थे। हफ्ते के अख्तिताम पर अकलीम ने कहा, दोस्तों, हम तीनों एक ही मज़हब से ताल्लुक़ रखते हैं। मैं एक काम करना चाहता हूँ, मगर अकेले नहीं कर सकता। मुझे ऐसे साथी चाहिए जो मेरे ख़यालात से मुत्तफ़िक हों। मेरे ख़याल में तुम्हारे मेरे ख़यालात काफ़ी हद तक एक जैसे हैं। क्या तुम इस काम में मेरी मदद कर सकते हो? रमीज़ ने उलझन आमेज़ लहजे में पूछा। लेकिन काम क्या है, कुछ पता तो चले। अकलीम ने जवाब दिया, मैंने तुम्हें उस बूढ़े और मूर्ति के बारे में बताया था, और पता है वो बूढ़ा कहाँ है? उसने सनसनीखेज़ लहजे में उनसे पूछा तो दोनों के सर नफ़ी में हिल गए। तब वो कहने लगा, मैं अक्सर उस बूढ़े की बातें सुनता था। मुझे उसकी कुछ बातों की समझ आती थी। मेरे ख्याल में वो उस मूर्ति तक पहुंचना चाहता था। मूर्ति तक पहुंचना चाहता था? लेकिन तुम्हें इस बारे में कैसे पता चला? जावेद ने कता कलामी करते हुए पूछा। तो अकलीम कहने लगा, उसकी बातों से। मैं उस वक्त फर्स्ट ईयर में था और मुख्तलिफ खौफनाक नॉवेल्स पढ़ता था, सो मुझे उसके ख़यालात का थोड़ा थोड़ा पता चल गया था। लेकिन मेरे ख़याल में ये सब कुछ बकवास था, हकीकत से इसका कोई ताल्लुक़ नहीं। लेकिन फिर मुझे यकीन करना पड़ा। मैं एफएसी कर चुका था कि एक दिन उस बूढ़े के घर गया। वो घर में नहीं था, जबकि उसके घर का दरवाज़ा खुला हुआ था। मैंने सोचा कि बाहर कहीं गया होगा, थोड़ी देर बाद वापस आ जाएगा, इसलिए मैं वहीं बैठ गया। उसके कमरे में वहाँ मुख्तलिफ़ किताबें पड़ी थी, पुरानी बोसीदा सी। मैंने वक्त गुजारी के लिए किताब उठा ली। वो काफ़ी ज़ख़ीम बोसीदा सी किताब थी। उसके टाइटल पर संस्कृत में कोई उन्वान लिखा हुआ था। मैंने उसे खोला तो ये देखकर हैरान रह गया कि उसके पहले तकरीबन 50 सफ़ात पर हिंदी में लिखा हुआ था। तजस्सुस से मजबूर होकर मैं उसे पढ़ने लगा। वो किताब पुराने ज़माने के बड़े बड़े जादूगरों या मख्फी ताकतवर चीज़ों के बारे में थी। बड़ी मज़ेदार किताब थी, लेकिन वो हाथ से लिखी हुई थी। मैंने सिर्फ 10 सफ़े पढ़े। उसी दौरान मेरे घर से एक मुलाजिम आ गया कि मेरे बाबा बुला रहे हैं, लेकिन वो बूढ़ा अभी तक नहीं आया था। मुझे वो किताब इतनी दिलचस्प लगी कि उसे घर उठा लाया। सोचा कि बाद में मैं उसे बता दूंगा और माजरत कर लूँगा। मैं घर आया। बाबा ने किसी तकरीब में जाना था, लेकिन उनकी तबीयत ख़राब हो गई, सो उन्होंने मुझे भेज दिया। उसके बाद मैंने दूसरे दिन उसके घर जाकर पता किया तो वो नहीं था। अड़ोस पड़ोस से पता किया तो उन्होंने बताया कि कल वो घर से निकला था।
پتہ نہیں کہاں گیا۔ اس کے بعد اس کا کوئی پتہ نہیں چلا کہ وہ کہاں غائب ہو گیا۔ میرا خیال تھا کہ شاید وہ کسی جادو ٹونے کے سلسلے میں غائب ہوا ہے۔ پھر میں اس کے گھر سے لائی ہوئی کتاب پڑھنے لگا۔ بہت پراسرار باتیں لکھی تھی اس میں، اور پھر میرے لیے یہ مسئلہ بن گیا کہ وہ کتاب آگے سنسکرت میں تھی اور میں سنسکرت نہیں پڑھ سکتا تھا، لیکن جو کچھ بھی میں نے پڑھا تھا اس نے میرے خیالات میں ہلچل مچا دی۔ ان دنوں میں بی ایس سی میں تھا۔ میں نے سوچا اگر جادو سے ایسی عجیب و غریب باتیں ظہور ہوتی ہیں تو سائنس کون سا کم ہے؟ سائنس بھی تو ایک جادو ہے دور جدید کا۔ سو میں نے مختلف تجربات شروع کر دیے۔ میں کمپیوٹر کے ذریعے جادو کے کمالات کرنے کا خواہش مند تھا۔ کمپیوٹر تو تھا ہی میرا پسندیدہ سبجیکٹ۔ پھر میں نے سوچا کہ کمپیوٹر میں اعلیٰ تعلیم حاصل کرنی چاہیے، تبھی میں اپنی کوششوں اور خواہشات کی تکمیل کر سکوں گا۔ سو میں بی ایس سی کر کے یہاں آ گیا۔ اب تو تم کو پتہ چل گیا ہوگا کہ میں کس کام کے لیے مدد چاہتا ہوں۔ اقلیم نے مسلسل بولتے ہوئے ان سے سوال کیا جو اس کی باتوں میں کھوئے ہوئے تھے۔ چند لمحوں کے لیے وہاں خاموشی چھا گئی۔ پھر رمیز بولا، کیا اس بوڑھے کا مزید کوئی پتہ چلا؟ اقلیم نے نفی میں سر ہلایا تو جاوید بولا، ہمارا خیال تھا کہ یہاں سے واپس جا کر ہم سافٹ ویئر کا بزنس شروع کریں گے۔ تم کہتے ہو تو تمہارے تجربات میں مدد کریں تو؟ جاوید بول رہا تھا کہ رمیز بولا، ہم سوچتے ہیں پھر تمہیں بتائیں گے۔ اقلیم کہنے لگا، کیوں نہ ہم تینوں اکٹھے بزنس کریں؟ وہ دونوں اس کی تجویز پر غور کرنے لگے۔ تقریباً ایک ہفتہ گزر گیا اور ان تینوں کے درمیان طے ہو گیا کہ وہ اکٹھے سافٹ ویئر کا بزنس شروع کریں گے اور اقلیم کے تجربات میں مدد بھی کریں گے۔ اقلیم کا کہنا تھا کہ اگر ہم اپنے تجربات میں کامیاب ہو گئے تو یقیناً سفلی علوم سے بچانے کے لیے لوگوں کی مدد کر سکیں گے۔ بہرحال ان کے درمیان معاہدہ ہو گیا۔ ایم ایس سی کرنے کے بعد وہ اپنے ملک لوٹ کر آئے اور معاہدے کے مطابق مشترکہ کاروبار شروع کر دیا۔ تقریباً 3 برس گزر گئے۔ ان کا بزنس کئی ممالک میں پھیل گیا تھا۔ ان کی شادیاں بھی ہو چکی تھی، ساتھ ہی وہ اپنے تجربات میں بھی لگے ہوئے تھے۔ اقلیم نے سنسکرت سیکھ کر بوڑھے ہندو کی ساری کتاب پڑھ لی تھی۔ کتاب میں بڑی حیرت انگیز باتیں اور عمل لکھے ہوئے تھے۔ اقلیم بوڑھے کی باتیں کردہ مورتی کے بارے میں بھی جان چکا تھا۔ اس مورتی کا نام برندرا مورتی تھا اور وہ مورت ایک شیطان کے قبضے میں تھی، اور وہ مورتی تو پجاری کے لیے بہت اہم تھی، لیکن شرط یہ تھی کہ وہ مورتی تب حاصل کر سکتا تھا جو تمام شرائط کو پورا کرے، یعنی شیطان کی خواہشوں کو پورا کرے۔ اسے حاصل کرنے کے لیے ایک عمل بھی تھا کہ اگر کوئی اس کو حاصل کرنے کا خواہش مند ہو تو اس کتاب میں جو ایک منتر موجود تھا اسے تنہائی میں بیٹھ کر پڑھے اور دنیا سے ناتا توڑ لے، اور وہ منتر پڑھتے ہوئے دل میں شیطان کا تصور ہونا چاہیے، اور وہ منتر اس وقت تک پڑھتا رہے جب تک کہ شیطان خود منتر پڑھنے والے کے پاس نہ آئے اور اسے مزید ہدایت نہ دے۔ اس میں یہ بھی ہو سکتا ہے کہ پڑھنے والے کی عمر گزر جائے اور اسے مراد نہ ملے، یا مراد ملنے کے قریب ہو کہ غلطی ہو جائے، تو پھر سب کا سب اکارت ہو جائے گا۔ کتاب میں اور بھی بہت کچھ لکھا تھا، مگر ان کا اصل موضوع تو برندرا مورتی ہی تھا۔ بہرحال وہ تجربات کرتے رہے لیکن منزل تک نہ پہنچ سکے۔ انہی دنوں رمیز اور جاوید کے گھر بیٹے پیدا ہوئے، مگر اقلیم کا آنگن ابھی تک خالی تھا۔ وہ بھی راضی برضا الہی تھا۔ پھر ان تینوں نے مزید تعلیم حاصل کرنے کا سوچا اور جرمنی چلے گئے۔ وہاں سے انہوں نے ایم فل کیا اور پھر پی ایچ ڈی کے لیے مونٹریال چلے گئے۔ مونٹریال میں ایک دن وہ سیر کرنے کے لیے نکلے۔ وہ نسبتاً ویران جگہ پر آئے تو اقلیم نے جو ڈرائیو کر رہا تھا اچانک گاڑی روک دی اور اسٹیئرنگ چھوڑ کر اپنا پیٹ پکڑ لیا۔ اس کے چہرے پر کرب کے اثرات تھے۔ رمیز جو اس کے ساتھ بیٹھا تھا گھبرا کر پوچھنے لگا، کیا ہوا اقلیم؟ جاوید بھی گھبرا گیا تھا۔ اقلیم کے چہرے پر پسینے کے قطرے نظر آنے لگے تھے اور وہ بدستور اپنا پیٹ پکڑے ہوئے تھا۔ کیا ہوا تمہیں؟ جاوید نے پوچھا تو وہ کرا کر بولا، وہ میرے پیٹ میں درد۔ اس کے منہ سے یہ ہکلاتی آواز نکلی تو رمیز اور جاوید گھبرا گئے۔ اس ویرانی میں کیا ہو سکتا تھا؟ ابھی وہ اس مسئلے کے حل کے لیے سوچ ہی رہے تھے کہ اچانک ایک آواز آئی، بیٹا مصیبت آ گئی نا؟ دونوں نے پلٹ کر دیکھا تو مبہوت رہ گئے۔ ایک نورانی چہرے والے بزرگ سفید لباس پہنے کھڑے تھے۔ سفید داڑھی سینے تک آ رہی تھی۔ نہایت شیریں زبان میں کہہ رہے تھے، مصیبتیں اللہ تعالیٰ کی طرف سے آتی ہیں، انسان کو گھبرانا نہیں چاہیے۔
ہر مصیبت کے پیچھے کوئی مصلحت ہوتی ہے۔ رمیز اور جاوید کچھ نہ بول سکے، جبکہ اقلیم ہولے ہولے کرا رہا تھا۔ وہ بزرگ ڈرائیونگ سیٹ کی طرف آئے اور اقلیم کے سر پر ہاتھ رکھا۔ اقلیم نے آنکھیں کھول دی اور اس کے چہرے سے کرب کے اثرات زائل ہونے لگے۔ بزرگ فرمانے لگے، تم نے بہت نیک کام کی ابتدا کی ہے۔ جاؤ، ہم تمہیں کامیابی کی نوید دیتے ہیں۔ جاؤ اور جا کر ظہر کی نماز ادا کرو، تمہیں رہنمائی ملے گی۔ ہم دعا کرتے ہیں کہ تمہارے آنگن میں ایسا پھول کھلے گا جو سب سے زیادہ خوشبو والا ہوگا۔ اللہ تمہیں اور تمہارے دوستوں کو کامیاب کرے۔ بزرگ کی باتیں سن کر ان کی آنکھیں جھک گئیں۔ پھر انہوں نے نظر اٹھا کر دیکھا تو انہیں جھٹکا لگا، بزرگ غائب تھے، لیکن کار میں انوکھی سی خوشبو پھیل چکی تھی جو اقلیم کے سر سے آتی ہوئی محسوس ہو رہی تھی۔ یہ کیا؟ رمیز کے منہ سے نکلا تو اقلیم نے کہا، الہام۔ ہمیں اپنے مقاصد کی کامیابی کے لیے کسی روحانی رہنمائی کی ضرورت تھی جو پوری ہو گئی۔ اب کسی مسجد میں چلتے ہیں۔ جاوید نے پوچھا، کون سی مسجد؟ اور یہاں مسجد کہاں ہوگی؟ مجھے تو ان بزرگوار کی باتیں سمجھ نہیں آئیں۔ اقلیم نے گاڑی سٹارٹ کرتے ہوئے کہا، روحانی باتوں کی سمجھ دیر سے آتی ہے، اس لیے اس میں الجھنا نہیں چاہیے۔ اور بزرگ نے ظہر کی نماز ادا کرنے کے لیے کہا ہے، اس لیے ہم مسجد میں چلتے ہیں۔ اب اپنے آپ کو مت الجھانا، ہمیں تمام سوالوں کے جواب مل جائیں گے۔ جلد ہی وہ ایک اسلامک سینٹر پہنچ گئے۔ ظہر کی اذان ہو چکی تھی۔ وہ جب وضو کر کے مسجد میں پہنچے تو جماعت کھڑی ہو چکی تھی۔ انہیں سنتیں پڑھنے کا موقع نہ ملا۔ وہ جلدی سے جماعت میں شامل ہو گئے۔ پھر جماعت ختم ہوئی، امام صاحب نے دعا مانگی اور سب لوگ باقی نماز ادا کرنے لگے۔ وہ تینوں بھی نماز کے لیے کھڑے ہوئے تو امام صاحب بولے، آپ تینوں حضرات ادھر آ کر نماز پڑھیں۔ انہوں نے محراب کے قریب اشارہ کرتے ہوئے کہا۔ تینوں نے ایک دوسرے کی طرف دیکھا اور پھر اقلیم وہیں چلا گیا۔ انہیں سنتیں بھی ادا کرنی تھی۔ جب وہ فارغ ہوئے تو دیکھا کہ مسجد خالی تھی، سب نمازی جا چکے تھے سوائے امام صاحب کے۔ اچانک اقلیم کی نظر محراب کے قریب پڑے ہوئے ایک کاغذ پر پڑی۔ اس نے ادھر ادھر دیکھا، امام صاحب کھڑکی سے باہر دیکھ رہے تھے۔ اچانک اقلیم کے ذہن میں دھماکہ سا ہوا، جاؤ ظہر کی نماز ادا کرو، تمہیں رہنمائی ملے گی۔ یقیناً یہ اس سلسلے کی کڑی ہے، اقلیم نے سوچا اور اس کاغذ کو اٹھا لیا۔ سفید رنگ کے اس کاغذ پر باریک الفاظ میں سنسکرت زبان میں کچھ لکھا ہوا تھا، اور اقلیم تو سنسکرت جانتا تھا۔ اقلیم، رمیز اور جاوید، جو کہ اب ڈاکٹر اقلیم، ڈاکٹر رمیز اور ڈاکٹر جاوید بن چکے تھے، اپنے ملک واپس آ گئے تھے۔ ڈاکٹر رمیز کے گھر سب مدعو تھے، کہہ کہے گونج رہے تھے، خوشیاں منائی جا رہی تھی۔ ڈاکٹر رمیز کا 5 سالہ بیٹا عدنان اور ڈاکٹر جاوید کا 4 سالہ بیٹا اقبال کھیل رہے تھے اور ایک دوسرے کے ساتھ شرارتیں بھی کر رہے تھے۔ مسز اقلیم انہیں حیرت سے دیکھ رہی تھی۔ کاش میرا بھی کوئی بچہ ہوتا، انہوں نے دکھ سے سوچا۔ اچانک بیگم رمیز بولی، ارے بھابھی اب کچھ کھا بھی لیں، اقلیم بھائی آ گئے ہیں، اب کہیں نہیں جائیں گے۔ یہ سن کر بیگم جاوید شرارت سے کہنے لگی، ویسے اب آپ اقلیم بھائی کو لگام ڈال دینا، بہت پڑھ لیا انہوں نے، اب گھر پر بھی توجہ دیں کچھ۔ اس کی بات کا مطلب سمجھ کر بیگم اقلیم سرخ ہو گئی، جبکہ اقلیم بھی جھنپ گیا۔ رمیز قہقہا لگا کر بولا، زبردست بھابھی، زبردست۔ اقلیم کو تو ہماری بہن کا خیال ہی نہیں، بس تجربات پر ہی لگا رہتا ہے۔ اس نے یہ بات شرارت سے کہی تھی، اور ہاں اگر یہ قابو نہ آئے تو ہم مدد بھی کریں گے آپ کی۔ جرمنی مونٹریال سے ہم ایم فل اور پی ایچ ڈی کر لائے، لیکن یہ ہماری بہن کو ہنی مون منانے بھی نہیں لے گئے۔ ڈاکٹر جاوید نے کون سا چپ کا روزہ رکھا ہوا تھا کہ چپ رہے۔ ان چاروں نے ڈاکٹر اقلیم کو اچھا خاصا نشانہ بنایا۔ بیچارہ اقلیم خاموش ہی رہا۔ بہرحال یہ تقریب خوشی سے گزر گئی۔ ڈاکٹر رمیز اور ڈاکٹر جاوید ڈاکٹر اقلیم کے ساتھ مل کر اپنے کام میں لگ گئے تھے۔ انہیں یہ تجسس تھا کہ ڈاکٹر اقلیم کو مونٹریال کی مسجد سے جو کاغذ ملا تھا اس پر کیا کچھ لکھا تھا۔ ڈاکٹر اقلیم نے انہیں بتایا، دراصل ہمارے مقصد کی تکمیل کے لیے روحانی مدد ہوئی ہے۔ اس مدد سے ہم ایک ایسی مشین بنا سکتے ہیں جو ہمیں جادوگروں کے ٹھکانے معلوم کرنے اور ان کے کالے عزائم سمیت ان کو واصل جہنم کرنے میں مدد دے گی۔ وہ دونوں حیران رہ گئے کہ کیا ایسی مشین بھی بن سکتی ہے جس سے جادوگروں کے کمالات دکھائے جا سکتے ہوں۔ ڈاکٹر جاوید نے پوچھا، اور تمہیں اس بوڑھے جادوگر کے بارے میں پتہ چلا اس کاغذ سے؟ اقلیم نے نفی میں سر ہلا دیا اور بولا، جب وہ مشین بن جائے گی تو پھر سب کچھ عیاں ہو جائے گا۔
رمیز بولا، بزرگ نے کہا تھا آنگن کے پھول کے بارے میں کہ وہ سب سے زیادہ خوشبو والا ہوگا، تو اس کا کیا ہوا؟ اقلیم مسکرایا اور کہنے لگا، وہ میرے خیال میں مجھے اولاد کی نوید ہے، اور زیادہ خوشبو کا مطلب کہ وہ بہت ذہین ہوگی یا کوئی ایسا کارنامہ سر انجام دے گی۔ آمین آمین، اللہ تیرے آنگن میں جلد پھول کھلائے۔ اس تقریب والے دن بھابھی کا چہرہ دیکھ کر مجھے بہت دکھ ہوا تھا، جاوید نے کہا، اور پھر وہ تینوں اس انوکھی مشین کی تیاری میں لگ گئے۔ ڈاکٹر اقلیم وغیرہ کو پی ایچ ڈی کیے 10 سال سے زیادہ کا عرصہ ہو چکا تھا۔ اس دوران ان کا بزنس وسیع پیمانے پر پھیل چکا تھا۔ اس دوران انہوں نے کئی کارنامے سر انجام دیے تھے، اور سافٹ ویئر کی دنیا میں انہیں عزت کی نگاہ سے دیکھا جاتا تھا۔ اقلیم نے اپنے دوستوں کی مدد سے ایک ایسی مشین تیار کر لی تھی جو ہر لحاظ سے انوکھی تھی۔ وہ مشین ڈاکٹر اقلیم نے اپنے بنگلے کے تہخانے میں رکھی تھی۔ اس مشین کا میکینزم اس طرح کا تھا کہ ایک چھوٹے ڈیپ فریزر جیسا۔ اس کا سی پی یو تھا۔ اس کی اسکرین 10 فٹ لمبی اور 5 فٹ چوڑی تھی۔ اسی حساب سے اس کے ساتھ اسکینر اور پرنٹر بھی منسلک تھے۔ اس کا کی بورڈ لاتعداد بٹنوں پر مشتمل تھا اور ماؤس نہیں تھا۔ اس طرح سے وہ ایک لحاظ سے کمپیوٹر ہی تھا، مگر اس کی انوکھی صلاحیت یہ تھی کہ مخصوص میتھڈ یوز کرتے ہوئے اس کے ذریعے جادوگروں کے خفیہ ٹھکانوں کا پتہ چلایا جا سکتا تھا۔ مثلاً کسی جادوگر کے بارے میں معلوم کرنا ہو کہ وہ کیا کر رہا ہے یا اس کا ٹھکانہ کہاں ہے، تو ایک مخصوص طریقہ جو مونٹریال کی مسجد سے ملنے والے کاغذ پر لکھا ہوا تھا، استعمال کرتے ہوئے اس جادوگر کے بارے میں معلومات حاصل کی جا سکتی تھی۔ مزید حیرت انگیز بات یہ کہ اس انوکھی مشین کے ساتھ ایک چھوٹی سی چپ بنائی گئی تھی۔ وہ چپ اگر کسی آدمی کے سر میں فٹ کر دی جائے تو اس کا نروس سسٹم مشین کے کنٹرول میں آ جاتا، اور مشین کنٹرولر اس آدمی کو اپنے اشاروں پر نچا سکتا تھا۔ مزید وہ چپ جس کا تعلق اس مشین کے سی پی یو سے تھا اتنی طاقتور تھی کہ متناسب جسم کے آدمی کو اس کے ذریعے چند منٹوں کے لیے ہوا میں اڑایا جا سکتا تھا، اور یہی سب سے انوکھی خاصیت تھی اس مشین کی۔ بہرحال طویل عرصے بعد جب مشین بن گئی تو وہ تینوں خوشی سے نہال ہو گئے۔ آخر ان کی برسوں کی آرزو پوری ہو گئی تھی۔ ڈاکٹر اقلیم نے سنسکرت کی وہ کتاب جسے اس نے بوڑھے ہندو کے کمرے سے حاصل کیا تھا دوبارہ پڑھی اور اپنے دوستوں کو سنائی۔ پھر ان کی اس موضوع پر طویل بحث ہوئی۔ اس مقصد کے لیے انہوں نے اس عجیب و غریب مشین کو بھی استعمال کیا اور مونٹریال کی مسجد سے ملنے والے اس کاغذ سے بھی استفادہ کیا۔ آخر وہ اس نتیجے پر پہنچے کہ اس کتاب میں لکھی جانے والی تمام جادوئی چیزوں میں سب سے زیادہ طاقتور برندرا مورتی ہی تھی، جسے حاصل کرنے کی کوشش میں لگا ہوا تھا وہ بوڑھا جادوگر۔ اگر وہ اسے حاصل کر لے گا تو یقیناً دوسروں کا جینا حرام کر دے گا۔ اب ان کا اصل ٹارگٹ اس بوڑھے کو مورتی حاصل کرنے سے روکنا تھا، لہٰذا انہوں نے اس پر کام شروع کر دیا۔ جب وہ مشین پر اس کے بارے میں ریسرچ کرنے لگے تو حیران رہ گئے۔ مشین اس کے بارے میں کوئی مثبت جواب نہیں دے رہی تھی۔ ڈاکٹر اقلیم کے ساتھ جاوید اور رمیز بھی حیران تھے، وہ کیا جواب دیتے، لیکن ڈاکٹر جاوید نے ایک مشورہ دیا کہ یہ مشین ابھی تیار ہوئی ہے اور برندرا مورتی تو بہت طاقتور ہے، کیوں نہ پہلے ہم چھوٹے قسم کے کم شکتی والے جادوگروں کی خبر لیں۔ اقلیم نے تائید میں سر ہلایا اور رمیز کہنے لگا، ہاں، اس طرح ہمیں اس مشین کی خوبیوں خامیوں کے بارے میں بھی صحیح طریقے سے پتہ چل جائے گا۔ اور پھر وہ تینوں اس پر متفق ہو گئے اور کم شکتیوں والے جادوگروں سے زیادہ شکتیوں والوں تک جانے لگے۔ وقت گزرنے لگا، ان کے بال بھی سفید ہونے لگے تھے، ان کی اولادیں جوان ہونے لگی۔ البتہ ڈاکٹر اقلیم کی بیٹی انوشے ابھی چھوٹی تھی، لیکن تھی بڑی ذہین۔ وہ بھی اپنے باپ کی طرح کمپیوٹر سے دلچسپی رکھتی تھی۔ 10 سال کی عمر میں وہ حیرت انگیز طور پر مکمل کمپیوٹر سیکھ چکی تھی۔ اب وہ اتنی تیز کمپیوٹر آپریٹ کرتی کہ ڈاکٹر اقلیم حیران رہ جاتا۔ ان تینوں کی ایجاد کی ہوئی مشین کے کارنامے بھی دن بدن بڑھ رہے تھے۔ انہوں نے کئی کالے کرتوت والوں کے کالے کرتوت خاک میں ملائے اور انہیں واصل جہنم کیا۔ ساتھ ہی مشین میں نئی جدتیں بھی پیدا کی اور اسے مزید اچھی طرح سمجھا۔ ان کی یہ مشین خفیہ تھی، منظر عام پر نہیں آئی تھی۔ پہل وہ پریشان رہتے تھے کہ ان کی یہ مشین ان کے بعد کون آپریٹ کرے گا، کیونکہ رمیز کا بیٹا فوج میں جانا چاہتا تھا، جبکہ ڈاکٹر جاوید کا بیٹا ایئر فورس میں۔
उन दोनों को कंप्यूटर से कोई ख़ास दिलचस्पी नहीं थी, सो वो परेशान रहते थे। लेकिन जल्द ही उनकी ये परेशानी दूर हो गई। अनुशा अकलीम कंप्यूटर से शदीद दिलचस्पी रखती थी। वो अक्सर बाप से भी इस बारे में बात करती थी। डॉक्टर अकलीम अपनी बेटी पर फख्र करता था। डॉक्टर रमीज़ और डॉक्टर जावेद भी उसे अपनी बेटी की तरह ही चाहते थे। ये उन दिनों की बात है जब अनुशा 10वीं में थी। वो उस बंगले में रहती थी जहाँ मशीन पड़ी थी। एक दिन अनुशा ने सोचा कि आखिर तहखाने में वो कौन सी चीज़ है कि उसके पापा और दोनों अंकल वहाँ बैठे रहते हैं। तजस्सुस से मजबूर होकर उसने कमरे में जाने का इरादा कर लिया। बेगम अकलीम क्लब में थी। अनुशा के लिए अच्छा मौका था। उसने अपने वालिद के कमरे से चाबी ढूंढी और मतलूबा कमरे में जा पहुंची। वो उस अजीबोगरीब मशीन को देखकर हैरान रह गई। या अल्लाह खैर, ये क्या बला है, उसके मुंह से निकला। वो कमरे में घूम घूम कर उसे देखने लगी। CPU स्क्रीन, कीबोर्ड। आखिर उसकी आंखों में चमक आ गई। गज़ब का था। मुश्किल से मुश्किल बात भी लम्हों में समझ जाती। उसने उसे ऑन किया और फिर कीबोर्ड के सामने बैठ गई। थोड़ी देर तक वो कीबोर्ड्स के बटन देखती रही। फिर उसने कीबोर्ड पर उंगलियां चलाना शुरू कर दी। बड़ी सी स्क्रीन रोशन हो चुकी थी और वो मुख्तलिफ प्रोग्राम्स बदल रही थी। एक सेमिनार था जहाँ डॉक्टर अकलीम वगैरह मौजूद है। अब यहाँ से फारिग होकर वो सब वापस आ रहे थे। वो तीनों डॉक्टर अकलीम के बंगले पर जा पहुँचे। अकलीम ने घर इत्तला कर दी थी कि वो आ रहे हैं। अब वो हैरान रह गया ये देखकर कि उसकी बेटी उसको रिसीव करने के लिए बंगले के गेट तक भी ना आई। उसने अपनी बीवी से पूछा तो वो कहने लगी अपने कमरे में होगी, ठहरे मैं उसे बताती हूँ। थोड़ी देर बाद आकर उसने कहा वो अपने कमरे में नहीं है, पता नहीं कहाँ चली गई। डॉक्टर जावेद ने कहा हो सकता है वो अपनी किसी दोस्त के पास चली गई हो। डॉक्टर अकलीम बोले दरअसल मुझे ये आदत हो गई है कि कहीं से भी वापस आऊँ तो पहले उसका चेहरा देखूं। सुल्ताना जब वो आए तो मुझे कॉल कर देना। अब हम अपने कमरे में चलते हैं। वो अपनी बीवी को हिदायत करके अपने दोस्तों के साथ तहखाने की सिमत चले। तहखाने में पहुंचकर उन्होंने देखा उसने उनके सर का फ्यूज़ उड़ा दिया। मशीन वाले कमरे का दरवाज़ा खुला था और सामने रोशन स्क्रीन नज़र आ रही थी। तीनों हैरान रह गए। वो दुबके पांव कमरे के दरवाजे पर पहुंचे तो अनुशा को कीबोर्ड पर उंगलियां चलाते हुए देखकर उनकी आंखों के दीदे फैल गए। अनुशा अपने अंदाज में तेज़ तेज़ उंगलियां चला रही थी और स्क्रीन पर जो सीन था उसको देखकर वो एक दूसरे को देखने लगे, क्योंकि वहाँ एक बहुत बड़ा कमरा दिखाई दे रहा था। कमरे के दरमियान हवा में एक शेड मुअल्लक था और उस पर एक बहुत बड़े बदशक्ल बुत की तस्वीर थी। शेड के नीचे शोले थे आग के। आग के सामने एक भयानक सा बूढ़ा हाथ जोड़े बैठा था। अचानक स्क्रीन पर सीन बदल गया। घने जंगलात दिखाई देने लगे। फिर मंजर बदला। अब कोई तहरीर दिखाई दे रही थी। फिर वो तहरीर जूम हुई। यकीनन अनुशा उसको पढ़ रही थी। तीनों डॉक्टर्स पर हैरतों के पहाड़ टूटने लगे। वो PhD थे और कंप्यूटर की दुनिया के माने जाने वाले दिमाग थे। उन्होंने PhD करके ये मशीन ईजाद की थी और फिर उसे समझने में भी बरसों लगा दिए थे। लेकिन ये 16 साल की लड़की 10वीं में पढ़ने वाली उसको इतनी तेज़ी से ऑपरेट कर रही थी जितनी तेज़ी से वो भी नहीं कर सकते थे। तीनों के दिमागों में एक शीरीं आवाज़ गूंजने लगी, हम दुआ करते हैं तेरे आंगन में ऐसा फूल खिलेगा जो सबसे ज़्यादा खुशबू वाला होगा। उनके दिल मुसरत से भर गए। अकलीम की तो आंखें भी नम होने लगी। फिर वो तीनों अंदर दाखिल हो गए। आहट सुनकर अनुशा ने सर उठाया तो पहले वो घबरा गई, फिर हंसकर बोली पापा अंकल ये तो बड़े मज़े की चीज़ है। मेरे ख्याल में अब तीनों हजरत ने ही बनाई होगी। वो मासूमियत से बोल रही थी। डॉक्टर अकलीम ने उसे गले लगा लिया। बहुत खूब मेरी बच्ची, तुमने दिल खुश कर दिया। उसने उसकी तारीफ़ की और डॉक्टर जावेद और डॉक्टर रमीज़ ने भी उसे सराहा। माफ़ कीजिएगा पापा, आप अक्सर व बेशतर इस कमरे में रहते थे और दोनों अंकल भी। मुझे तजस्सुस हुआ कि आखिर इस कमरे में है क्या। सो आज मैदान खाली पाकर मैंने आपके कमरे की चाबी चुराई और ये दरियाफ्त कर ही लिया। फिर मैंने इसे ऑन करके चलाना शुरू किया। हिस्ट्री वाले फोल्डर को पढ़कर मुझे अपने ऊपर बहुत फ़ख्र हुआ कि मेरे पापा और अंकल इतने अजीम हैं। लेकिन चाबी चुराने की कोताही माफ़ कर दें। अनुशा ने मुसलसल बोलते हुए दोनों हाथ बांध लिए। ये देखकर डॉक्टर जावेद कहने लगे बेटी तुमने कोई गलती नहीं की, तुम बहुत ज़हीन हो। इस मशीन को बनाने और समझने के लिए हमें बरसों लगे। दरमियान में रूहानी मदद भी हुई, हालांकि हम PhD हैं। लेकिन तुमने मिनटों में ही इसे ऑपरेट कर लिया। हमें तुम पर फ़ख्र है।
डॉक्टर अकलीम और डॉक्टर रमीज़ स्क्रीन पर मौजूद तहरीर पढ़ रहे थे। अचानक डॉक्टर अकलीम बोला, वो मिल गया जिसकी हमें तलाश थी। उसकी आवाज़ खुशी से लरज रही थी। क्या मिल गया? डॉक्टर जावेद ने पूछा। तो वो सर हिलाते हुए कुर्सी पर जा बैठा और बोला, बैठो बताता हूँ। अनुषे तुम भी बैठो। वो सब बैठ गए तो अकलीम ने कहा, वो बूढ़ा हिंदू जादूगर जो बरंदरा मूर्ति की तलाश में था, उसका पता ठिकाना मिल गया है, उसने खुशी से कहा। तो डॉक्टर जावेद और डॉक्टर रमीज़ भी चौंक पड़े, जबकि अनुषे उन्हें देखने लगी हैरानी से। डॉक्टर रमीज़ कहने लगा, अगर ऐसा है तो ये बहुत बड़ी कामयाबी की बात है। डॉक्टर अकलीम सर हिलाता हुआ कीबोर्ड के सामने जा बैठा और कंप्यूटर ऑपरेट करने लगा। 3 घंटे बाद सब कुछ वाज़ेह हो चुका था और वो आइंदा का लाहे अमल भी तैयार कर चुके थे। बूढ़ा जिसका नाम विश्वास था, शैतान की नज़र करम हासिल करने में कामयाब हो चुका था और शैतान ने उसे 11 साल पूजा करने को कहा था। उसने वो पूजा एक जंगल में मौजूद एक कमरे में करनी थी जिसमें शैतान का बुत मौजूद था। वो कमरा और बुत अरसा पहले शैतान ने अपने एक चेले से बनवाया था जो उससे ख़ास ताकतें हासिल करना चाहता था। बहरहाल विश्वास को 11 साल पूजा करनी थी और उस पूजा का तरीका कुछ इस तरह था कि हर साल के अख्तिताम पर उसे 15-16 साल की एक हसीन लड़की की भेंट देनी पड़ती, शैतान के चरणों में जलती आग में। और पहले साल उसको ये करना था कि पूरा साल पूजा करके जब साल ख़त्म होने में 11 घंटे रहते हों, उसे पूजा छोड़नी थी और भेंट के लिए लड़की को ढूंढना था। यह शर्त थी उस पूजा की। उन 11 घंटों में ही उसे लड़की तलाश करनी थी। अगर मुकर्ररा वक्त से ज़्यादा वक्त लग जाता तो फिर वो नष्ट कर दिया जाता। और फिर जूं जूं साल गुजरे इस लिहाज से वो घंटे कम होते जाते। यानी पहले साल अगर 11 घंटे थे तो दूसरे साल 10, तीसरे साल 9 और इसी तरह आखिरी भी 11वें साल उसे 1 घंटा मिलना था। उस 1 घंटे में उसे लड़की तलाश करनी थी। यह 11 साल की तिलिस्म तपस्या इसलिए थी कि जहाँ बरंदरा मूर्ति रखी गई थी उस जगह 11 तिलिस्म थे। हर साल की पूजा से एक तिलिस्म टूट जाता और 11 साल बाद मुकम्मल ताकतें हासिल हो जाती, फिर बरंदरा मूर्ति मिल जाती। बहरहाल बूढ़ा विश्वास 10 तिलिस्मों का तोड़ हासिल कर चुका था और 11वें तिलिस्म के लिए पूजा कर रहा था। ये उसका आखिरी मरहला था, फिर तख्त या तख्ता हो जाता। डॉक्टर अकलीम ने जो मंसूबा बनाया था उसका सबसे अहम किरदार अनुषे थी। वो इस तरह कि जब विश्वास की पूजा ख़त्म होने में चंद घंटे रहते हों तो अनुषे को उस मशीन के ज़रिए उस जंगल में पहुंचा दिया जाता। चिप उसके सर में फिट होती और उसका कंट्रोल डॉक्टर जावेद के पास होता। अभी विश्वास की पूजा ख़त्म होने में 1 माह बाकी था। इस दौरान डॉक्टर अकलीम और उसके साथियों ने इस केस पर मज़ीद बहस की। एक काबिल ज़िक्र बात यह थी कि डॉक्टर अकलीम ने कुछ अरसे पहले जब विश्वास के बारे में जानना चाहा था तो मशीन का जवाब नफ़ी में था। अब ये कैसे मुमकिन हुआ? तो डॉक्टर जावेद ने कहा, इसका जवाब यह है कि हमने मशीन बनाई है, जबकि इसका डिज़ाइन हमें रूहानी तौर पर मॉन्ट्रियल वाले बुज़ुर्ग ने दिया था। उन्होंने भी पेशन गोई की थी कि अकलीम के आंगन में जो फूल खिलेगा वो सबसे ज़्यादा खुशबू वाला होगा। और अब अनुषे बेटी इतनी ज़हीन है कि हम बचपन से ही उसकी जहानत का मुशाहिदा करते आ रहे हैं। यकीनन ये जहानत खुसूसी तौर पर अता की गई है। हमने PhD होकर भी, रूहानी मदद हासिल करके भी इस मशीन को समझने में बरसों लगाए, लेकिन अनुषे बेटी 1 घंटे में ही समझ गई। तो ये बात वाज़ेह हो जाती है कि अनुषे की रूहानी तौर पर मदद हुई है और उस शैतान का आखिरी वक्त आ गया है, डॉक्टर जावेद ने तफसील से कहा। डॉक्टर रमीज़ बोला, हाँ बिल्कुल, मैं भी इसकी तायद करता हूँ, क्योंकि कहते हैं ना कि अल्लाह शैतानी काम करने वालों को ढील देता है और फिर अचानक रस्सी खींच लेता है। विश्वास के साथ भी यही कुछ होने वाला है। डॉक्टर अकलीम ने तायद में सर हिलाया, फिर बोला, वैसे मेरा ख्याल है कि अनुषे को हेलीकॉप्टर के ज़रिए उस जगह पहुंचाया जाए। एक मुनासिब जगह पर हेलीकॉप्टर खड़ा कर दिया जाए और अनुषे सैर के लिए निकले और टहलते टहलते विश्वास की नज़रों में आ जाए। वो सारी तफसील बताता चला गया। बूढ़ा विश्वास उस कमरे में जहां शैतान का बुत हवा में मौलक था, आग के सामने बैठा मंतर पढ़ने में मसरूफ़ था। भड़कती आग के सामने बैठे हुए उसकी शक्ल बहुत भयानक लग रही थी। आज वो बहुत खुश था। उसका आखिरी साल मुकम्मल होने को था। उसके बाद उसे वो ताकतें हासिल हो जाती जिनके ज़रिए वो बरंदरा मूर्ति हासिल कर लेता। बहरहाल
जब वक्त मुकम्मल होने में 1 घंटा रह गया तो उसने मंतर पढ़ना छोड़ा और किसी लड़की की तलाश में निकल पड़ा। अगरचे वो बेहद खुश था, लेकिन उसे डर भी लग रहा था, क्योंकि अगर उसे मतलूबा लड़की ना मिलती तो वो नष्ट कर दिया जाता। जब वो उस कमरे से बाहर निकला तो उसे अपनी ताकतों के ज़रिए पता चला कि यहाँ से थोड़ी दूरी पर एक हेलीकॉप्टर उतरा हुआ है और उसमें एक नौजवान हसीन लड़की और पायलट के अलावा कोई और नहीं। ये पता चलना था कि वो खुशी से निहाल हो गया। अब मेरी मंजिल मुझे मिलने वाली है, उसने सोचा। तकरीबन आधे घंटे बाद हेलीकॉप्टर में मौजूद लड़की, जो यकीनन अनुषे थी, बिस्वास के पास कमरे में पड़ी थी। वो शहर किसी कैफियत में थी। दर हकीकत उस वक्त उसका दिमाग दिल्ली में मौजूद डॉक्टर जावेद कंट्रोल कर रहा था। वक्त ख़त्म होने में तकरीबन 15 मिनट बाकी थे। बिस्वास ने शैतान की ओर ज़्यादा खुशनुदी हासिल करने के लिए उन 15 मिनटों में मंत्र पढ़ना शुरू कर दिया और फिर मुकर्ररा वक्त ख़त्म हो गया। बिस्वास ने अनुषे को आग के अलाव में धकेल दिया और फिर डॉक्टर जावेद ने अनुषे को बड़ी महारत से कंट्रोल किया था। अब वो हेलीकॉप्टर में पहुंच चुकी थी। हेलीकॉप्टर अब अपनी मंजिल की तरफ परवास कर रहा था। अकलीम वगैरह बहुत खुश थे। आखिर उन्हें अपनी मेहनत का फल हासिल हो गया था। चूंकि बिस्वास कामयाबी के करीब था, इसलिए शैतान ने उसे वार्निंग दी थी कि वो उसका हाथ तोड़ने वाले को नर्क में पहुंचाए, वरना उसका अंत दर्दनाक होगा। सो बिस्वास उस बुत का हाथ तोड़ने वाले की तलाश में लग गया, लेकिन वो नाकाम रहा, इसलिए कि उसकी तपस्या को नुकसान पहुंचाने वाले डॉक्टर अकलीम, डॉक्टर जावेद और डॉक्टर रमीज़ और अनुषे रूहानियत के ज़ेर असर थे, और पलीद जादूगर रूहानियत तक कैसे रसाई हासिल कर सकते हैं। सो वो भी बुरी तरह नाकाम हो गया था। उसने एक अरसे तक बरंदरा मूर्ति हासिल करने की ख्वाहिश में गुजारा, मगर अब उसका दर्दनाक अंत होने वाला था। डॉक्टर अकलीम के बंगले के तहखाने में दर्दनाक आवाज़ें गूंज रही थी, और वो आवाज़ें बिस्वास की थी, जो उस अनोखी मशीन के ज़रिए सुनाई दे रही थी। बड़ी स्क्रीन पर बड़ा दर्दनाक मंजर नज़र आ रहा था। बिस्वास के जिस्म के टुकड़े इधर उधर बिखरे पड़े थे। वो सिसक सिसक कर मरा था। शैतान किसी का नहीं होता, बेशक वो इंसान का खुला दुश्मन है। चलो, ये भी वासिल जहन्नुम हुआ, डॉक्टर रमीज़ बोला तो उन्होंने शुक्रिया अदा किया। फिर डॉक्टर अकलीम ने मशीन बंद की और तहखाने से निकल आए। तीनों की बीवियां दूसरी मंजिल पर मौजूद थीं। उन्हें मालूम हो चुका था कि उनके शौहर किस अजीम काम से फारिग हुए हैं, और अनुषे की काबिलियत भी ज़ाहिर हो गई थी। अनुषे भी हेलीकॉप्टर के जरिए अपने बंगले में पहुंच चुकी थी। ख़वातीन हैरान थीं कि अनुषे दहकती और भड़कती हुई आग में से बखैर आफियत कैसे बाहर निकली। तो डॉक्टर अकलीम ने बताया कि ये सब उस मशीन की वजह से हुआ, और अनुषे के कपड़ों और पूरे जिस्म पर फायर प्रूफ केमिकल लगा दिया गया था। तीनों दोस्त बहुत खुश थे और अल्लाह का शुक्र अदा कर रहे थे कि अल्लाह ने उन्हें कामयाबी अता की। अब उनके दिमाग में ये बात बैठ चुकी थी कि आइंदा भी वो ऐसा कदम उठाएंगे उन लोगों के लिए जो इंसानियत के खिलाफ ऐसे गंदे इल्म के ज़रिए कुछ करें। बंगले में जैसे जश्न का समा था, और इस खुशी में सब मुंह मीठा कर रहे थे। दोस्तों, कहानी के आखिर में उन दोस्तों के नाम जिन्होंने रिक्वेस्ट की थी कि उनका नाम लिया जाए। तो सबसे पहले हमारे दोस्त हैं डॉक्टर तारिक शाह चाइना से, उसके बाद मोहम्मद रहमान अली, और उसके बाद हैं जनाब अदनान ख़ान। तमाम दोस्तों से गुजारिश है कि अपनी मोहब्बतों में और दुआओं में याद रखिएगा, और कहानी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक शेयर करना मत भूलिएगा, और चैनल पर नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर लीजिए। शुक्रिया।